बच्चों को मारा। क्या माफी मांगने से इतना बड़ा मसला हल हो सकता है? ये आपकी संजीदगी है। और संजीदगी के नाम पर आप अपने टाउट्स को यहाँ बेचते हैं, टाउट्स को बेचते हैं कि हमें डरा सके, धमका सके कि उठ जाओ। ये इस मसले का हल आप इस तरफ लेकर जाना चाहते हैं। मैं फिर से उन्हें कह रही हूँ कि ये मूवमेंट यहाँ नहीं रुकेगी। हमें जरूरत पड़ी हम पूरे बलोचिस्तान को भी यहाँ बिठा सकते हैं, और जितने दिन बैठना पड़े हम उतने दिन यहाँ बैठेंगे। इस मसले पर आप लोगों की बेहिसी को मैं देख रही हूँ, आप लोग की गैर संजीदगी को देख रही हूँ, मुझे शर्म आती है, मुझे अफसोस होता है कि ये आपके अदारे। और अब मैं आप सबसे यही पूछना चाहूंगी, किस मुंह से आप लोग वोट लेने जाओगे? किस मुंह से आप जब जाओगे और लोगों को बोलोगे हम आपके हकूक की तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं? ये है आप जिस तरह इन लोगों के साथ आप लोगों का रवैया है ना, जो संजीदगी है कि दिन ब दिन ये लिस्ट बढ़ रही है। किसको आपने रिहा किया है? रिहा करें सबको। एक निगोशिएशंस के नाम पर 3 लोग आकर खड़े होते हैं कि हम निगोशिएशंस के लिए तैयार है, उसके बाद किसी ने हमें राब्ता नहीं किया, कोई हमारे पास नहीं आया, हम बैठने के लिए तैयार है, लेकिन मुज़ाकरात के नाम पर हम किसी तसल्ली करके पीछे नहीं हटेंगे। जो इख्तियारदार अदारे हैं, जो इख्तियारदार अदारे, कौमी असम्बली है, सेनेट है, जो भी है, वो आए हमारे साथ डिबेट करें। ये अभी का मसला नहीं है, ये 2 दाइयों का मसला है। डॉक्टर साहब अभी वो गुफ्तगू करके गई हैं और कह रही हैं कि आपने उनको इज्जत नहीं दी, रिस्पेक्ट नहीं दी और आप उनको अछूत समझ रही हैं। कैसे? देखिए मुझे अफसोस होता है, वो मुसलसल 2 दिन आई, उन्होंने ये कहा कि मैं एज अ बलोच आऊँ, मुझ पर भरोसा करो। हालांकि वो जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखती है उनके बयानात मीडिया में हो, सरफराज बुख्ती हो या जान चकवी हो, जितने भी लोग जो हुकूमत है, ठीक है, वो बयानात हम देख रहे हैं कि उनकी संजीदगी क्या है। इस मूवमेंट के दौरान ही उन्होंने दर्जन भर लोग फिर से गुमशुदा कर दिए, ये उनकी संजीदगी है। तो मैंने कहा ठीक है आप बैठ, कुरान लाकर दिखाना, अपने कुरान के नाम पर औरतों से उनके बच्चे छीन लिए। वो औरतें कुरान आपके पाँव पर रखते हैं कि मेरे बेटी को नहीं लेकर, जब आपने उस कुरान को लात मारी है, और कुरान के नाम पर आपने नौरोज खान को जो है ना पीछे हटाया। क्या ये लोग इख्तियार रखते हैं कि इस मसले को हल कर सके? हम हर किसी से बात करने के लिए तैयार है, लेकिन बात करने के एवज जो है ना, हमारी जो तहरीक है उसको सबूताज नहीं किया जाए, हमारी जो तहरीक है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे नहीं किए जाए। मैं बार बार उनसे पूछती रही आप किसकी तरफ से आई है, तो वो ये बोल रही है कि मैं एज ए बलोच आई हूँ। मैंने उनसे ये कहा आप एज ए बलोच आए हैं तो मैं आपको एक तस्वीर देती हूँ, वो तस्वीर लेकर आप बैठ जाए, क्योंकि बलोचिस्तान ऐसा ही कर रहा है। और बलोच आज जो है ना सरापा एहतजाज है। आप अगर एज ए बलोच आए तो आप बैठे, इस मूवमेंट का हिस्सा बने, इस मूवमेंट को खत्म करने की जो साजिशें आपकी उस पर अमल ना करें। डॉक्टर साहब बलाच के हवाले से उनका कहना ये था कि जो नाम आप लोगों ने दिए वो अंडर कस्टडी है, कानून और आइन के अंडर उनके खिलाफ काम हो रहा है। आप इसको कैसे देखते हैं कि वाकई जो उन्होंने ये बात की ये दुरुस्त? देखिए ये इसको एक केस से स्पेसिफिक लगाकर आप जो है ना इसको इस मूवमेंट को ख़त्म नहीं कर सकते हैं। हमारा मुतालबा यही था कि बालाच के कातिलों को सज़ा दी जाए। ये कौन सा कोर्ट प्रोसीडिंग है जब एक शट एंड डाउन केस है, और बालाच को सज़ा देना वो हमारा एक मुतालबा है। अभी तक दूसरे 6 मुतालबों पर किसी ने डिस्कशन नहीं किया, किसी ने डिबेट नहीं किया है, और बालाच के कातिलों को आज तक सज़ा नहीं दी गई। उनको सस्पेंड तो ज़रूर किया गया है लेकिन उनको सज़ा नहीं दी गई है। वो इंस्टीट्यूशन जिसके ख़त्म करने का पॉइंट हमारे पास है उस पर किसी ने बात नहीं की। बालाच को कत्ल करने वाले वो 3 लोग नहीं थे जो उनको सस्पेंड करके उनको सजा देंगे। बालाच को कत्ल करने वाला सीटीडी था, उसने आर्डर जारी किया। हमारे पास अब भी लिस्ट मौजूद है, सीटीडी ने 38 के करीब लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशली किल किया है। वो अफराद जो सिपाही है उनको हम सस्पेंड कराएं, उनको सजा दें, ठीक है। उससे ज्यादा सबसे बड़ी बात ये है कि क्या आप इस चीज को रोक सकते हैं? रोकने की बात कोई नहीं कर रहा, कोई इख्तियार ही नहीं रखता कि वो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स को स्टॉप कर सके। मतलब अगर आप आज इस मूवमेंट को यहाँ क्लश करेंगे, क्या ये लोग फिर से नहीं आएंगे? उन्होंने आपको बताया किस अथॉरिटी ने उनको भेजा था? आपसे डिस्कस हुई? 2 दिन से वो मुसलसल आ रही हैं यही एज अ बलोच। वो बोल रही है मैं एज अ बलोच आ रही हूँ। जब मैंने उनसे कहा कि आपका वादा क्या है, तो पहले तो उन्होंने कहा मैं एज अ बलोच आ रही हूँ, मेरी असर रसूख है, मैं आपको लिंक करा सकती हूँ लोगों के साथ। फिर भी आपने यही पैगाम दिया। जो भी इस पैगाम के साथ आता है हम बारहा कह चुके हैं, जो ताकतवर कुव्वतें उनको यही पैगाम दे कि संजीदगी दिखाएं। सबसे पहले जबरी गुमशुदगी का जो अमल है उसको रोकें, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो खानदान हमारे पास पीछे खड़े हैं इनके लोगों को रिहा करें। इसमें क्या प्रोसीडिंग की जरूरत है? आपके क्या खाना में अगर किसी को मार भी दिया, हम यही बोल रहे हैं स्टेटस क्लियर करो, आए और बोले, लेकिन इस मसले को तूल ना दे। ये ना कहें कि बस आप लोग यहाँ से उठ जाएं, 6 महीने में मसला हल करेंगे। हमारे पास हम डिबेट करने के लिए तैयार है। इससे पहले भी कमेटियाँ बन चुकी है। सबसे पहले अगर कोई भी हुकूमत, कोई भी वफाक का अदारा आकर ये कहता है कि कमेटी बनाई जाए, तो हम उनसे यही सवाल करते हैं अपने पिछले कमेटियों का जितना ये फैसला बुलाए सामने,
جو آپ کی پچھلی کمیٹیاں بنی، جو سب سے پہلے اس بلوچ اسٹوڈنٹس کی جبری گمشدگی کے خلاف بنی، 2022 میں شہباز شریف کی جو ٹیم تھی اس نے ایک کمیٹی بنائی 2 مہینے کے لیے، 2 مہینے کا ٹائم دیا کہ ہم ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کو اسٹاپ کریں گے، اور اس کے بعد بھی بالاچ شہید ہوئے، اور اس کے بعد بھی شکور شہید ہوئے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ایشورٹی عمران خان نے بھی دی تھی، ہمیں ایشورٹی نواز شریف نے بھی کی حکومت نے بھی دی تھی، لیکن اس ایشورٹی پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. کمیٹیاں اس ملک میں صرف اس لیے بنائی جاتی ہے کہ کسی بھی مسئلے کو سبوتاش کیا جائے اور اس کو ختم کیا جائے. میں ان سے بار بار یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ ان کا جو ٹون ہے، ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سختی سے بات کر رہی ہیں. ہم جب اب ہماری بات میں وزن ہے، ہم لاجک کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ یہ لوگ آج یہاں نہیں آئے ہیں، یہ اتنے عرصے سے آپ کی عدالتوں میں ان کے کیسز ہیں، پروڈکشن آرڈرز بھی جاری کیے گئے لیکن ان پر عمل نہیں ہو سکا. اگر کوئی بھی یہ الیکشن کے دوران جو ہے نا آ کر اس مسئلے پر سیاست کرنا چاہتا ہے تو میں سب کو گزارش کرتی ہوں، میری اپیل ہے ان سے کہ نہ کرے وہ جینوسائیڈ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے اس کو سبوتاش اس پر پردہ ڈالنے کی کوشش نہ کریں. اگر آپ جینوئنلی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو جینوئنلی سنجیدگی دکھائیں، جبری گمشدگیوں کو ختم کریں. جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کیے جائیں، اپنے انٹیریئر منسٹری کو یہ بولیں کہ آپ نے جو ہے نا ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کروائی ہے اور مانے کہ لوگوں کو آپ نے ان دا ڈیٹینشن مارا ہے. تیسرا ہمارا مین پوائنٹ یہ ہے کہ یو این کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی آنی چاہیے، وہ پہلے بھی آئی ہے، اور پاکستان کیونکہ یو این کا ایک اسٹیٹ نیشن ہے، اس میں ہم نہیں بول رہے کہ آپ ہماری بات سنیں، ہمارے پاس ثبوت ہے، شواہد ہے. یہ جتنے خاندان ہیں آئیے، میں آپ کو ایک سے ملا سکتی ہوں، 10 سالوں سے ان کے پیارے لاپتہ ہے لیکن وہ کبھی سامنے نہیں ہے. ان کو اس حد تک ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے اداروں کی طرف سے، جو وزیر ہے ان کی طرف سے، اور لوکل جو ٹاؤٹ ڈیتھ اسکواڈ والے لوگ ہیں ان کی طرف سے انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. ایک ہفتے میں اگر آپ کے مذاکرات کامیاب نہیں ہو تو پھر آگے کا لائحہ عمل کیا؟ آگے کا لائحہ عمل یہ ہے کہ ہم اپنی تحریک کو ایسے ہی چلائیں گے، وہ اب اس اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہم اس کو کس رخ دیں گے یہ اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن ہم یہی رہیں گے. ہمارا آگے کا لائحہ عمل اگر ہمیں سنا نہیں گیا، ہم سپریم کورٹ کی جانب بھی اپنے دھرنے کو کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم آگے جس جگہ پہ ہمیں جانا ہوا ہم اس جگہ جائیں گے، لیکن یہ تحریک یہاں ختم نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب، آپ نے فرمایا کہ اب سیاسی جماعتیں، نواز شریف کا ذکر آپ نے کیا، عمران خان کا ذکر کیا، ابھی یہ خاتون آئی تھی. اگر ان پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے اور کہیں نہ کہیں آپ مطمئن نہیں ہے تو پھر کون سی ایسی شخصیت ہے کہ وہ آپ کو دلاسا دے سکتی ہے اور وہ آپ کو مطمئن کر سکتی ہے، تب آپ جا کے سیٹسفائی کی یہاں سے جا؟ دیکھیے، دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سب سے بڑی لاجک یہ ہے کہ کوئی بندہ بولے دلاسے کی ضرورت ہے ہی نہیں. آپ کے اسٹیٹ کی ایجنسیز اس چیز میں انوالو ہے، آپ اس کو روکیں، پریکٹیکلی ایکٹ کریں. دلاسا مجھے پنجاب کی پوری عوام دے رہی ہے، پاکستان کی پوری عوام آ رہی ہے میرے ساتھ، ہمارے ساتھ، ان ماؤں کے ساتھ سالیڈیرٹی کر رہی ہے. وہ آتے ہیں ہمارے دھرنے گاہ میں بیٹھتے ہیں، ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، یہ وہ دلاسا دے سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کون سی اتھارٹی آپ سے مذاکرات کرے، کون سی اتھارٹی کو اوتھینٹک دیکھیں، وہ میں اسٹیٹ سے پوچھتی ہوں، جو بھی یقین دہانی نہیں، ایکٹ کرنا چاہیے، دلاسے نہیں دینا چاہیے، عمل کرنا چاہیے، سنجیدگی ہونی چاہیے. اگر اسٹیٹ کی کوئی بھی بلسان گورنمنٹ بھی اگر سنجیدہ ہے تو سب سے پہلے اس کو جبری گمشدگی کو روکنا ہے. کیا وہ روکنے میں کامیاب ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی. 40 دنوں سے یہ خاندانوں کی لسٹ بڑھتی جا رہی ہے. کیا یہ